अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आमिर हक और आप सुन रहे हैं हमेशा की तरह आवाज़ हक। दोस्तों, आज का प्रोग्राम जो है वो बड़ा अर्जेंट मैंने टॉपिक सेलेक्ट किया और टाइम को देखते हुए और माहौल को देखते हुए और जनाब इस पाक महीने को देखते हुए, बड़े बाबरकत महीने को देखते हुए, जिसको उमूमी तौर पर मुसलमान आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से मौसूम करते हैं। यानी आप ये कहते हैं कि अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जहान में आए और आकर आपने एक इनकलाब बर्पा किया, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने सोचा क्यों ना इस महीने की निस्बत से ओवरऑल जो कॉन्सेप्ट है उसको समझने की कोशिश की जाए। कॉन्सेप्ट नबूवत का, कॉन्सेप्ट रिसालत का, कॉन्सेप्ट प्रॉफिटहुड का, कॉन्सेप्ट अल्लाह और इंसान के ताल्लुक का, कॉन्सेप्ट उन भटकी हुई भूली हुई भेड़ों का, ये जिनको वापस बुलाना लेकर जाना एक अजीम काम है। यानी जो हिदायत से दूर जा चुके हों, यानी कि अल्लाह से दूर जा चुके हों, उनको वापस अल्लाह की तरफ लेकर जाना और फिर इस मनसब पर फायज होना कि वो ईमान और कुफर के मुजस्सम एक फैसला और अल्लाह का परवाना ठहरें। ठीक है जी। सो इस एतबार से ये बड़ा इंपॉर्टेंट मौजू है महीने के एतबार से। एक तो ये इसलिए मौजू चुना, दूसरा इसकी बुनियादी वजह मौजू की ये बनी कि हमारी बड़ी तादाद जो कि इंडिया में रहती है, पाकिस्तान में रहती है और फिर वो नॉन मुस्लिम्स हैं, इस्लाम को नहीं जानते, इस्लाम को नहीं सुनते, इस्लाम को नहीं समझते, या अगर कभी समझने का सुनने का मौका भी मिले तो उन लोगों से सुनते समझते हैं जिन लोगों का इस्लाम से दूर से कोई लेना देना नहीं। ठीक हो गया। अच्छा, तो ये आज की दो वजूहात हैं जिसमें हम समझ सकें। इब्ने हजम अल अंदलुसी जो हैं, 5वीं सदी के बहुत बड़े इमाम गुजरे, उन्होंने किताब लिखी है अल मिलल वन नहल। उसके अंदर भी जब पहली जिल्द में ही ब्राह्मण का जिक्र किया, यानी कि हिंदू मत का या सनातन धर्म का, जिसको आमतौर पर आजकल मशहूर है कहा जाता है, तो उसमें जिक्र कर कर उन्होंने अंबिया के कॉन्सेप्ट पर बात करते हुए कहा कि इनमें यह तसव्वुर फेड हो चुका है, करप्ट हो चुका है और डॉक्टर्ड हो चुका है पाखंडियों की वजह से। और उन पाखंडियों ने ऐसा पाखंड मचाया कि लोगों में सच और झूठ, हक और बातिल में फर्क करना मुश्किल हो गया। लोगों ने ऐसे ऐसे अजीबुल खलकत और ऐसे ऐसे टीटो पाटी करने वाले देवी देवता बना लिए कि जिनका न सत्य से कोई लेना देना था। सत्य तो बड़ी बहुत ऊंची और पवित्र चीज है, बड़ी उत्तम बात है, बल्कि उनके पास तो एक साधारण व्यक्ति का सा चरित्र भी ना था। उन लोगों की मूर्तियां, उनको देवी देवता बना लिया गया, भगवान का रूप माना गया और उनकी मनचाही मूर्तियां बनाकर, अब जब मैं ये बोल रहा हूं मनचाही मूर्तियां, तो उससे मुराद ये लेनी चाहिए कि हर किसी का कृष्णा थोड़े से फर्क के साथ है। किसी कृष्णा की नाक ज्यादा तीखी है, किसी की थोड़ी पचकी हुई है। किसी कृष्णा की आंखें जो हैं वो काली हैं, किसी की बलौरी हैं। किसी की पलकें जो हैं वो घनी हैं और किसी की पतली सी हैं। कोई श्री कृष्णा गोरा है तो कोई काला है। किसी का श्री कृष्णा नीला है तो किसी का पीला है। किसी का श्री कृष्णा सिक्स पैक एब्स वाला है, किसी का श्री कृष्णा जो है वो कांगड़ी पहलवान है। किसी का श्री कृष्णा बांसुरी बजा रहा है तो किसी का मक्खन चाट रहा है। किसी का श्री कृष्णा मोर का पंख लगाकर अजीबो गरीब किस्म की जिम्नास्टिक कर रहा है, तो किसी का श्री कृष्णा दरख्त पर लटके गोपियों के कपड़े थामे हुए है। ये एक देवता का हाल है। श्री राम की जानिब चले जाएं तो आपको एक अलग दुनिया दिखाई देती है। शिवजी की तरफ तीखी निगाह से देखें तो आपको न जाने कितने रूप नजर आते हैं।
ब्रह्मा जी का तो पूछिए ही मत, उनका अपना भ्रम है। और विष्णु जी की जाने बढ़ने लगते हैं तो डर जाते हैं, क्योंकि विष्णु जी एक अजीबो गरीब आपको एवेंजर्स नामी कैरेक्टर नजर आता है। तो हिंदुओं के यहाँ नबूवत के कॉन्सेप्ट को समझना यूं समझें कि बंदर का जाने अदरक का स्वाद। आसान लफ्जों में अगर कहूं तो हिंदुओं के लिए इस कॉन्सेप्ट को समझने के हवाले से जो मिसाल मैंने रखी है, स्ट्रीम उनके लिए एंड हो चुकी है कि बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। अब अगर कोई हिंदू दाएं बाएं जाना चाहता है तो वो जा सकता है, मगर जिनको सीखना है, समझना है, कुछ सुनना है, कुछ सुनाना है, उनको तो फिर आखिर तक चलना पड़ेगा। बिला किसी ताखीर के 6 मिनट मैं स्ट्रीम के ले चुका हूं। जो दोस्त शेयर करना चाहते हैं वो जरूर शेयर करें, बात को आगे मैं बढ़ाने लगा हूं। तो 2 वजूहात हैं दोस्तों जिस वजह से इस मौजू का इंतखाब किया गया, उनको मैं रख चुका हूं। नंबर 1 महीने की मुनासबत से, और नंबर 2 हमारी ऑडियंस की मुनासबत से। यानी ऑडियंस वो जो सनातनी हैं कि जिनके यहाँ नबूवत का या रसालत का जो तसव्वुर है या जो कॉन्सेप्ट है वो बिगड़ चुका है। वापस आ जाएं, मौजू शुरू करने लगे हैं। देखें दोस्तों, नबूवत के तसव्वुर को समझना ये ऐसा ही है कि जैसा बच्चा चलना सीखता है। मैं अगर किसी पर ईमान लाने जा रहा हूं, हाँ जी, मिसाल दे देते हैं देसी थोड़ी सी। आप गाड़ी चलाने जा रहे हैं तो भाई ट्रेनिंग तो होगी ना, लाइसेंस तो तभी मिलेगा। एक बंदा डॉक्टर है, वो ऑपरेशन करने जा रहा है, भाई उसको लाइसेंस तो तभी मिलेगा ना जब उसने कोई ट्रेनिंग की हो। मैं हैरान इस चीज पर हूं कि मुसलमान की बड़ी तादाद जो है वो अकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का दावा भी करती है और इस पर फख्र भी करती है, मगर मुझे इसके साथ अफसोस से कहना पड़ता है कि सीरत से और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत से और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनसब से, मनसब रिसालत और नबूवत से दूर दूर तक आशनाही और आगाही नहीं है। आप में से कितने मुसलमान हैं जिनसे पूछ लूं कि नबी कहते किसे हैं? आप में से कितने मुसलमान हैं जिनसे पूछ लूं कि रसूल कहते किसे हैं? बगलें झांकना शुरू कर देंगे। तो क्या मैं बैठकर 1 मिनट के लिए सोच सकता हूं कि मुसलमानों की एक बड़ी तादाद ईमान लाने का दावा तो कर रही है, मगर जिस पर ईमान ला रहे हैं उसके बारे में पता कुछ नहीं, ना उस मनसब को कभी समझा है ना? अब हिंदुओं से किस चीज का गिला करें? उनकी तो आंखें फटी की फटी रह जाती हैं और कान खुले के खुले रह जाते हैं कि एक जाहिल से जाहिल मुसलमान नबियों की गुस्ताखी पर आग बगोला होता क्यों है, वो तो आज तक नहीं समझ सका। समझ रहे हैं कि नहीं आप? एक मुसलमान का अंबिया की शान में गुस्ताखी पर तिलमिला उठना, इसके पीछे रीजन तो होनी चाहिए। भाई मैं अपने माँ बाप के खिलाफ गाली क्यों नहीं सुनता? मैं अपने माँ बाप के खिलाफ को बुरी बात क्यों नहीं सुनता? इसीलिए ना कि मैंने देखा है उन्होंने जो कुर्बानियां दी हैं। मैंने अपनी मां को देखा है तड़पते, मैंने अपने बाप को देखा है थकते, मैंने अपने बड़े भाई को देखा है झुकते, यानी मैंने अपनी बहनों को देखा है कि वो किस कदर हमारे दुख को देखकर परेशान होती हैं। अपने इर्द गिर्द जरा नजरें तो दौड़ाओ। रिश्तों की अहमियत उनकी दी हुई कुर्बानियों को समझने और उस एहसास को जान लेने की वजह से पैदा होती है, हाँ ना? तुम कभी उन मां बाप से पूछो कि जिनके बच्चों ने पैदाइश के समय ही मृत्यु का दरवाजा देख लिया हो। तुम कभी उन मां बाप से पूछो ना कि जो जन्म से ही मुर्दा पैदा हुए हों, उनके गम का आलम देखो, और कभी उन मां बाप के गम का आलम देखो कि भरी जवानी में जिनके बच्चे जो है फौत हो जाते हैं। क्या वजह है? कि उसके साथ कुछ अरसा गुजरा है, उस रिश्ते में इन्वेस्टमेंट की गई है, उसमें कुर्बानियां हैं, उसमें यादें हैं, उसमें ताल्लुक है।
ہاں نا، اس میں مستقبل کے کچھ سپنے جڑے ہوئے ہیں. ماں اپنے بچے کو جب پیار سے سہلاتی ہے تو وہ آج سے 20 سال بعد دیکھ رہی ہوتی ہے، یہ میرا بچہ ایسے ہوگا. باپ دیکھتا ہے. یہ وہ جذبہ ہے جو انسان کے اندر ایک ایسا ولولہ پیدا کرتا ہے کہ جس کی خاطر والدین کو یا بچوں کو والدین کی خاطر لٹتے کٹتے دیکھا ہے. ہاں، اس جذبے کی سمجھ آتی ہے؟ آتی ہے نا، کیونکہ ان کو محسوس کرتے ہو اور کمال کرتے ہو کہ آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو قربانیاں دیں، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو درد رکھتے تھے، آپ کی کوششیں تھیں، آپ کی محنتیں تھیں، آپ کی شب و روز کی تگ و دو تھی، آپ کی جد و جہد، کوشش اور کاوش تھی، اس طرف توجہ ہی نہیں. تو بتاؤ پھر محبت ہوگی کیسے؟ ہمارے نوجوان دھیرے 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 اسی لیے انبیاء کی محبت اور ان کی الفت سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں کہ کبھی ان کی قربانیوں یا ان کے منصب کا جو تقاضا تھا اس کو سمجھا ہی نہیں تھا، اس کی طرف غور ہی نہیں کیا تھا. تو یہ چند بنیادی باتیں ایک مثال کے ساتھ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اب آگے بڑھتے ہیں. تو نبوت کے منصب کو اور رسالت کے منصب کو سمجھنا اتنا ہی ضروری ہے کہ جیسے کسی بچے کا اپنا پہلا قدم چلنا، کیونکہ اسی قدم پر چل کر وہ پھر زندگی کے بڑے بڑے تنگ، مشکل اور سخت سفر کرتا ہے اور کامیاب ہوتا ہے. یہ ہے. تو نبوت کو سمجھنا اسی قدر ضروری ہے. ایک چیز. دوسری چیز جس کو نبوت کی ضرورت کے لیے میں مثال کے طور پر پیش کروں گا، تو اپنی توجہ میری طرف رکھیے گا، بڑی امپورٹنٹ اس چیز کو سمجھنا ہے. جتنے ہندو ہیں، میں اس وقت ایتھسٹ کی بات نہیں کر رہا، میں ہندوؤں، مسلمانوں، عیسائیوں یا جو اللہ پر یقین رکھتے ہیں ان کو یہ مثال دینا چاہتا ہوں، یا اگر کوئی اگنوسٹک بھی ہے تو وہ اس مثال کو سمجھ سکتا ہے. ایک اللہ، ایک ایشور، ایک اس ساری کائنات کا بنانے والا، وہ یہاں رہنے والوں کے لیے آکسیجن تو دیتا ہے، وہ پانی بھی دیتا ہے، وہ اس کے رہنے کا ساز و سامان بھی دیتا ہے، وہ اس کا رزق بھی یہاں لکھتا ہے، وہ اس کے لیے ہر وہ چیز مہیا کرتا ہے کہ وہ یہ زندگی یہاں پر گزار سکے. کیا آپ کو یہ جان کر تعجب نہیں ہوگا کہ اس دنیا میں زندگی میں رہنا کیسے ہے وہ اسی کی خبر نہ دے؟ جتنا ضروری ایک بچے کے لیے ماں کا دودھ ہوتا ہے، اس سے کہیں زیادہ ضروری، کئی زیادہ ضروری اس پیدا ہونے والے بچے کے لیے نبی کی تعلیم کا موجود ہونا ضروری ہوتا ہے. پوائنٹ سمجھیں؟ جس طرح وہ اللہ بچے کی پیدائش کے فوراً بعد ماں کی چھاتی کو دودھ سے بھر دیتا ہے، بالکل اسی طریقے سے جب انسان کو اس نے اس دنیا میں بھیجا اور اس کو رہنا سکھایا، اسی طرح اس نے انبیاء کو بھی اس دنیا کے اندر بھیجنا شروع کیا. اتنا ضروری ہے. اب آپ کہیں گے یہ مثال تم اپنی طرف سے دے رہے ہو، تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کچھ اس طرح نقشہ کھینچا تھا کہ ہدیناہ النجدین. اب بعض مفسرین نے اس سے مطلب لیا ہے کہ جیسے ہی بچہ پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو نجدین کی رہنمائی کر دیتے ہیں. مثال کے طور پر بچہ جب پیدا ہوتا ہے، پیدا ہوتے ہی، حالانکہ وہ ماں کے پیٹ سے نکلا ہے، اس نے کبھی اس چیز کو پریکٹس نہیں کیا تھا کہ وہ منہ سے خوراک لیتا. سمجھ رہے ہو؟ یعنی بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے اس کی خوراک منہ سے نہیں جاتی، مگر یہ عجب چیز ہے کہ جیسے ہی اس دنیا میں آتا ہے اور اس کو بھوک لگتی ہے، ماں چھاتی سے لگاتی ہے، اس کو کوئی نہیں سکھاتا، چاہے وہ جانور کا بچہ ہو یا انسان کا، وہ اپنی ماں کی چھاتی سے دودھ لیتا ہے، اس کو سکھانا نہیں پڑتا.
اسی طریقے سے اللہ نے انبیاء کو بھیجنے سے پہلے بھی انسان کی فطرت میں وہ صلاحیت رکھی تھی. مثال کے طور پر ماں کی دودھ میں یعنی ماں کی چھاتی میں دودھ آ رہا ہو مگر بچے کو پینا نہ آئے تو اس دودھ کا کیا فائدہ؟ اور بچے کو پینا آتا ہو مگر ماں کی چھاتی دودھ سے خالی ہو جائے، بتاؤ اس پینے کا کیا فائدہ؟ اسی طرح جب اللہ نے اس دنیا میں انبیاء بھیجے تو انسانوں میں شعور رکھا کہ وہ انبیاء کی تعلیمات کو سیکھ سکیں، سمجھ سکیں اور اس کے مطابق زندگی گزار سکیں، ورنہ انبیاء کا کیا فائدہ تھا؟ اور اگر فقط عقل ہی دینی ہوتی کہ اپنی عقل سے چلو تو پھر انبیاء کا کیا فائدہ تھا؟ اور انبیاء آ جاتے اور انسان کے اندر یہ شعور اور عقل نہ ہوتی کہ انبیاء کی بات کو سمجھنا سیکھنا کیسے ہے، تو بتاؤ پھر لوگوں کی عقل اور سوچ کا کیا فائدہ تھا؟ ذرا غور کر رہے ہو میری بات پہ؟ دھیان سے سننا. یہی وجہ ہے کہ اللہ نے جب نفس کو بنایا اور انسان میں پھونکا تو فرمایا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے نفس میں یہ سافٹ ویئر، یہ فیچر ایڈ کر دیا تھا کہ جب کوئی اسے کہے گا نا یہ غلط ہے تو اس کی عقل گواہی دے گی کہ یہ غلط ہے. ایک 4 سال کا بچہ بھی کوئی چیز پکڑنے سے پہلے پوچھتا ہے یہ آپ کی تو نہیں ہے، یہ کس کی ہے؟ ملکیت کا بھی اس کے پاس یہ سوچیں کہ تصور ہوتا ہے. یعنی اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھ دیا ہے کہ دھوکہ دینا بری بات ہے، کہ چھوٹے سے بچے کو پتا چلتا ہے کہ میں دھوکہ دے رہا ہوں، میں جھوٹ بول رہا ہوں. ٹھیک ہے نا؟ اچھا، تو آپ نے یہ چیز سمجھنی ہے کہ نبی کی ضرورت اور افادیت کس طریقے پر انسان کے لیے ضروری تھی، اور اس کو کیسے میں نے ایک مثال سے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ سمجھنے والوں کے لیے مثال کئی دفعہ مسئلے کو آسان کر دیتی ہے. ایک چیز اور میں یہاں رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اب عقلی دلیل لے لیں ایک اور اس اعتبار سے، وہ یہ ہے کہ اللہ کا عادل ہونا، بلوان اور رحیم ہونا ثابت ہی تب ہوتا ہے جب ہم انبیاء کے وجود کو مانیں. پوائنٹ سمجھیے گا کہ اللہ تعالی کا رحمان اور رحیم ہونا، عادل ہونا ثابت ہی تب ہوتا ہے، اس نبوت کے کانسیپٹ میں کانٹیکسٹ کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں، کہ جب وہ انبیاء کو بھیجے. کیونکہ کل کو کوئی کہہ سکتا ہے کہ آپ نے میرا امتحان لیا تھا مگر مجھے گائیڈ کیوں نہیں کیا، بتایا کیوں نہیں کہ امتحان دینا کیسے ہے. مثال کے طور پر جن لوگوں نے ایگزامز دیے ہیں، جو اسٹوڈنٹ لائف سے گزرے ہیں، ان کو پتا ہوگا کہ پیپر دینے سے پہلے ایک چند ایس او پیز ڈسکس کیے جاتے ہیں. شیٹ کیسے یوز کرنی ہے، شیٹ کی کون سی سائڈ پر لکھنا ہے نہیں لکھنا ہے، کون سی انک یوز کر سکتے ہیں، کیا انک اریزر یا ربر آپ یوز کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے ہیں، کیا جو وہ پینسل ہوتی ہے شارپ کرنے والی، شارپنر والی پینسل، وہ آپ یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، پھر اس کے بعد آپ کو بتایا جاتا ہے کہ جناب آپ نے دائیں بائیں نہیں دیکھنا، اپنے پیپر پر یہ ٹائم ہے، اتنی دیر کے بعد آپ سے یہ لے لیا جائے گا، اتنی دیر کے بعد آپ کو دوسرا پیپر دیا جائے گا. یہ پوری گائیڈ لائنز ہیں. اگر مان لیجئے کوئی اسٹوڈنٹ اپلائی کرتا ہے اور اس کو یہ گائیڈ لائن ہی نہیں دی گئی، بلکہ ڈیٹ شیٹ ہی نہیں دی گئی کہ یہ امتحان آپ سے ایسے ایسے ہوں گا اس ڈیٹ کو، اس ٹائم کو، تو وہ بندہ کل کو گلہ کر سکتا ہے کہ بھئی مجھے تو آپ نے پورا پلان ہی نہیں دیا، جو بتایا ہی نہیں. تو اس لیے انبیاء کا آنا اللہ کے عادل الرحمن الرحیم ہونے پر دلالت کرتا ہے عملی طور پر. تو یہ نقطہ سمجھ لیں. اس پر میں کچھ آیات بھی پیش کروں گا. میں چاہ رہا تھا بنیادی طور پر آپ کے سامنے ایک فلسفہ رکھ دوں جس کو آپ سمجھ سکیں. ایک چیز ایک اور لے لیں، ابھی میرے ذہن میں بات کرتے کرتے آئی. آپ مجھے یہ چیز بتائیں کہ میں نے کسی
गूंगे से बात करनी है, किसी गूंगे से, कोई डम्ब है या कोई डेफ है, बहरा, मैंने उससे बात करनी है, तो मैं लैंग्वेज बोलूंगा या मैं साइन लैंग्वेज यूज करूंगा? ऑब्वियसली साइन लैंग्वेज यूज करूंगा। क्यों? क्योंकि उसको वो साउंड वाली जो लैंग्वेज है, ठीक है, वो उसको समझ ही नहीं आएगी, साउंड उसको पता ही नहीं, वो सुन ही नहीं पाता। तो मुझे साइन लैंग्वेज यानी इशारों से बात करनी पड़ेगी, तब उसको समझ आएगी। अब नबी का होना इसलिए भी माकूल ठहरता है, और किसी इंसान का होना, कि जिनके लिए वो तालीमात आ रही थीं, कोई उनकी जुबान में आकर उनको बताएगा तो ही जरूरी होगा, अदरवाइज नहीं। जिस तरह इंसान कम्युनिकेट करता है वैसे कोई आके कम्युनिकेट करेगा तब पता चलेगा। अब उससे बढ़कर प्रैक्टिकली भी वो उसको अप्लाई करके या इंप्लीमेंट करके दिखाए, तब वो इंसान समझेगा कि हां ये प्रैक्टिकली मेरे लिए पॉसिबल है। इसकी मिसाल यूं समझें, एक क्लास के अंदर स्टूडेंट्स हैं और उन स्टूडेंट्स को एक एक्सरसाइज दी जाती है टीचर की तरफ से। अब हो सकता है वो बड़ी टफ हो। अब देखें, वो टफ एक्सरसाइज में 50% क्लास के स्टूडेंट्स वो एक्सरसाइज कर लेते हैं और 50% ये एक्सक्यूज पेश करते हैं कि हम ये कर ही नहीं सकते, हम ये कर ही नहीं सकते। 50% कर लेते हैं, 50% कहते हैं हम ये एक्सरसाइज कर ही नहीं सकते। आपको पता है टीचर का जवाब क्या होगा? पता है? कोई नीचे कमेंट में कह सकता है कि टीचर का जवाब क्या होगा? एक बड़ा ऑब्वियस आंसर जिसे आप कह सकते हैं, वो क्या होगा? क्या बताते हैं नीचे? दूसरों ने किया है। वेरी गुड। अंसारुल हक भाई का सबसे पहले मुझे नजर आया जी, ये दूसरों ने किया। ठीक है जी, दूसरों ने किया। इसका मतलब यह है कि क्लास के 50% स्टूडेंट्स अगर एक काम कर रहे हैं और इवन 50% लोग उधर होंगे, तो टीचर ये कहेगा कि उन 50 ने तो भी उन्होंने भी तो किया है ना, तो तुम्हारे लिए क्यों मुश्किल है? अगर तुम्हारे लिए मुश्किल है तो उनके लिए भी होना चाहिए था, उन्होंने क्यों कर लिया? समझ आया? ये एक लॉजिकल ऑब्वियस रीजन होगा, आंसर होगा टीचर की तरफ से। और आपको अजीब बात बताऊं, अंबिया का इंसान होना और उन्हीं की सोसाइटी से होना और उनके पीछे कुछ लोगों का, उनके असहाब और सहाबा का, उनकी जिंदगी को फॉलो करना, ये वो 50 स्टूडेंट्स हैं जो कल कयामत के दिन बाकी 50 स्टूडेंट्स के लिए हुज्जत बन जाएंगे। इसका मतलब यह है कि कल कयामत के दिन अंबिया और उन पर ईमान लाने वाले सहाबा, वे उन क्लास के स्टूडेंट्स के लिए जो कल को ये एक्सक्यूज करेंगे जी हमारे लिए बड़ा टेस्ट मुश्किल था, तो इनकी मुश्किल जिंदगियां एक वैलिड रेफ्यूटेशन और एक क्वेश्चन बन जाएंगी उन लोगों के लिए जिन बाकी लोगों ने किया था। यह भी जरूरी था अंबिया के आने के लिए और कम्युनिकेशन के लिए और प्रैक्टिकल होने के लिए। अच्छा, एक और चीज समझा देता हूं। अब बातें चलते जा रही हैं तो मुझे मिसालें कुछ और आ रही हैं जो मैं समझता हूं इब्तदाई तौर पर नुक्ते रख दूं, तो उसके बाद जो है मैं फिर लिंक पब्लिक करूंगा। ये जो सारी बातें मैं कर रहा हूं, कुछ लोगों ने भी ज्वाइन किया, पीछे से जरूर सुन लीजिएगा, स्टार्ट में बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू है। कुछ ऐसी चीजें हैं जो बेस समझाएंगी कि नबी क्यों, किस लिए, क्या जरूरत है, ये जानना बड़ा जरूरी। इस इंसानी मुआशरा एक मिसाल देता है, वो कहता है जितनी मुंह उतनी बातें। ये भी मैं आपको एक अकली मिसाल देने लगा हूं कि अंबिया का अल्लाह की तरफ से आना क्यों जरूरी था, तो इसको भी तवज्जो सुने। जब तक लोग जंगलों में रहते थे या गारों में रहते थे, एज पर द सेकुलर स्टडीज और नॉलेज जो भी हमें मिला है, तो उसको मानकर हम ये मिसाल रख रहे हैं, तो तब तक तो एक इंसान को सिर्फ ये होता था कि मैंने शाम की रोटी का क्या करना है और सोने के लिए सेफ जगह कौन सी है, बस दैट्स इट। वो शिकार करता था, शिकार करने के बाद आग जलाता था, आग जला के उसको पकाता था, खाता था, और किसी दरख्त के पेड़ पर या किसी गार के अंदर छुपकर या किसी पत्थर के नीचे छुपकर वो सो जाता था। यही होता था।
زندگی گزر رہی تھی. مگر جیسے انسان نے معاشرے کے اندر قدم رکھا, آپ فار انسٹنس آپ لے لیں ٹرائبل سسٹم میں, تو ٹرائبل سسٹم کے اندر جب انسان یا سوشلی انٹریکٹ کرنے لگا تو کوئی انسان کہنے لگا ایسے کرنا ہے, کوئی انسان کہنے لگا ایسے کرنا ہے. لوگوں نے اپنی اپنی پسند کی باتیں کرنا شروع کر دی. اپنی اپنی پسند کی باتیں کرنے کی وجہ سے سوسائٹی یونائٹ نہیں ہو رہی تھی اور ان میں ڈسپلن اور آرگنائز نہیں تھی. اور یاد رکھیں, انسانی معاشرہ ترقی کر ہی نہیں سکتا جب تک وہ ڈسپلنڈ نہیں ہوگا, آرگنائزڈ نہیں ہوگا اور یونیفائی نہیں ہوگا. قومیں ترقی نہیں کر سکتی, یہ تو لکھی پڑی بات ہے. جس قوم میں ڈسپلن ہے, جو قوم جتنی زیادہ سیولائزڈ ہے دیکھ لے اتنی زیادہ ترقی ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کی یونٹی ہے. وہ ہیں تعداد میں زیادہ مگر یونائٹ ہیں. اور جن قوموں کے اندر کوئی سیولائز سوسائٹی آرگنائز نہیں ہے, ڈسپلن نہیں ہے, رول ریگولیشن نہیں ہے, ان سوسائٹیز کی آپ حالت دیکھ لیں. ایک بک میں اکثر ریکمینڈ کرتا ہوں, وائی نیشنز فیل. آپ اس میں دیکھیں, انہوں نے ٹپیکلی اس چیز کو ڈسکس کیا ہے کہ پالیسیز, ڈسپلن, ڈپارٹمنٹس, کانسٹیٹیوشنز, انسٹیٹیوشنز کس طریقے سے سوسائٹی کو گرو کرواتی ہیں, سکسیس کرواتی ہیں. تو آپ مجھے بتائیں, اللہ سے بہتر کون یہ فیصلہ کر سکتا تھا کہ اس سوسائٹی کی جو بھن بھن پرکار کی بھات بھات کی بولیاں ہیں, ان کو ایک جگہ پر اکٹھا کر کے اللہ کی طرف سے فیصلہ آئے انبیاء کے تھرو, تاکہ سوسائٹی جو بکھر رہی ہے, پھوٹ رہی ہے, اس کو اکٹھا کیا جا سکے. سوسائٹی کا اور سوچ کا تتر بتر ہونا بھی انبیاء کے وجود اور ان کے آنے کی ضرورت کی طرف اشارہ کرتا ہے. اب اس کی مثال یوں سمجھ لیں کہ چند نوجوان اپنے چھوٹے سے گھر کے اندر فیصلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں مگر لڑ رہے ہیں, جھگڑ رہے ہیں. جیسے ہی کوئی ماں باپ, چاچا, تایا, بڑا بزرگ آتا ہے, وہ اس کو بڑا مانتے ہیں, فٹافٹ ڈسپلن آتا ہے, چیزیں آرگنائز ہوتی ہیں, فیصلے ہونے لگتے ہیں, لوگ پٹری پر چڑھ جاتے ہیں. اور بظاہر کتنا ہی کسی کو غلط کیوں نہ لگ رہا ہو, مگر اوبیڈینس کی وجہ سے, سرنڈر کی وجہ سے, سبمیشن کی وجہ سے, مان کی وجہ سے, اعتماد کی وجہ سے وہ سوسائٹی ٹوٹنے سے بچ جاتی ہے. یہ چیز بھی اس طرف اشارہ کرتی ہے کہ اگر انسانی معاشرے کو آپ نے تتر بتر ہونے سے بچانا ہے, انبیاء کا وجود اور ان کی تعلیمات واحد ذریعہ ہیں کہ امت کو اکٹھا رکھا جا سکے. انبیاء کا وجود, یہ بھی ضرورت تھی, اسی لیے اللہ کی ذات نے بٹے ہوئے ٹوٹے پھوٹے معاشروں کو بچانے کے لیے انبیاء کے وجود کو بھیجا. اب آپ کو ان سارے عقلی دلائل سے آہستہ آہستہ یہ چیز سمجھ آ رہی ہے کہ انبیاء کی ضرورت بالکل ایسے ہی ہے جیسے میں مثال دے چکا تھا کہ بچے کی پیدائش کے فوراً بعد ماں کے دودھ کی ضرورت ہوتی ہے. ایسے ہی انسان کو اپنی شعور کی آنکھ کھولتے ہی انبیاء کی رہنمائی کی ضرورت پڑتی ہے. ایک ایسے شخص کا ہاتھ پکڑنے کی ضرورت پڑتی ہے جو ان کو ان وادیوں سے خیر و عافیت کے ساتھ ان ون پیس, سیف اینڈ ساؤنڈ دوسرے پار پہنچا سکے. یہ ہے انبیاء کا رول. ٹھیک ہے جی. اب ان چند مثالوں کے بعد ہم آپ کو تھوڑا سا گو تھرو کراتے ہیں اس کانسیپٹ سے قرآن کے تھرو. یاد رکھیں, انبیاء کے تصور سے انسان دور تب جاتا ہے دو وجہ سے, انبیاء کے کانسیپٹ سے. پوائنٹ نمبر 1, وہ خود کو بہت انٹیلیجنٹ سمجھتا ہے, یہاں تک کہ وہ یہ کہتا ہے کہ میرے اللہ اور میرے بنانے والے کو بھی مجھ سے زیادہ نہیں پتا, مجھے زیادہ پتا. وہ یہ کہتا ہے. اب اس ذہنیت کو سمجھنے اور اس ذہنیت کی وجہ سے نقصان اور ٹھوکر کھانے والے لوگوں کی تعداد اتنی بڑھ گئی ہے ہمارے معاشرے میں کہ ہر دوسرے گھر کے اندر آپ 18-19 سال کے بچے کو اپنے ماں باپ سے